बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ मंसूर अली खान। अपने डेली चैनल के ऊपर आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ आपका मेज़बान साबिर शाकिर। ताज़ा तरीन खबरों, इत्तलाआत और तबसरों के साथ पाकिस्तान के हालात वाक़यात, सियासी सूरत हाल और दुनिया भर में इस वक्त क्या हो रहा है, इसके बारे में आपको आगाह करेंगे। आज है 25 जून और दिन है बुध का। सबसे पहले पाकिस्तान के अंदर की बात करते हैं। खबर जो है वो खित्ते के हवाले से और अमेरिका के हवाले से भी डेवलपमेंट है, और वहाँ से एक बड़ी अहम रिपोर्ट भी आई है कि ईरान का नुकसान एक्चुअली हुआ या नहीं हुआ, और ईरान की जौहरी तनसीबात किस तरह से बच गई, ये बाकायदा अब अमेरिका एतराफ़ कर रहा है। बाद में आपको बताता हूँ, लेकिन पहले गंडापुर साहब जो हैं वो अब हॉट वाटर्स में हैं, और सारी तनकीद उनके ऊपर या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के ऊपर हो रही है, क्योंकि चंद चीज़ें ऐसी हो गई जिसकी किसी को तवक्को नहीं थी। एक तो ये है कि बजट पास करवाया गया एक हफ्ता पहले, यानी मरीम नवाज से भी, मुराद अली शाह से भी और शहबाज शरीफ से भी पहले बजट पास करवा दिया गया उजलत में। हालांकि इसको लिंगर ऑन किया जा सकता था, कोशिश की जा सकती थी कि इमरान खान साहब से मुलाकात की जाए, और अगर मुलाकात ना होती तो भी काफ़ी टाइम बाकी था, ये बजट बाद में भी पास हो सकता था। लेकिन इमरान खान साहब से मुलाकात की कोशिश से पहले ही ये बजट पास करवा लिया गया। इसमें एक मुलाकात हुई है बैरिस्टर सैफ की, और उनकी मुलाकात हुई इमरान खान साहब से, तो उन्होंने एक स्टेटमेंट दिया इस पे कि इमरान खान साहब ने क्या कहा। देखें, बैरिस्टर साहब को आप सारे जानते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में ये कंपेन भी चलती रही है कि बैरिस्टर साहब को ओहदे से हटाया जाए, लेकिन उन्हें ओहदे से नहीं हटाया गया। ना ही इमरान खान साहब ने ऐसा कोई हुक्म जारी किया, ना ही अली अमीन गंडापुर साहब ने इस किस्म का कोई कदम उठाया। अब मामला ये है कि बैरिस्टर साहब ने दावा किया है कि इमरान खान ने ब्रीफिंग के बाद सूबे के आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी पर रजामंदी का इजहार कर दिया। वो कह रहे हैं जी इमरान खान साहब रजामंद हो गए, मैंने जाके ब्रीफिंग दे दी है, और जो बातें अली अमीन ने या मुजम्मल असलम ने बतानी थी वो मैंने बता दी हैं। लिहाजा उन्होंने कहा जी मुलाकात के हवाले से तफसीलात बताई, और आगाह किया कि इमरान खान को सूबे की सूरत हाल और अपोजिशन की साजिश के हवाले से ब्रीफिंग दी। उन्होंने कहा कि मैंने इमरान खान से मुलाकात में उन्हें वो सब कुछ बता दिया जो गंडापुर और मुजम्मल असलम बताना चाहते थे। इसके बाद इमरान खान साहब ने बजट पर रजामंदी का इजहार कर दिया है, और मुलाकात में सियासी अमूर समेत खैबर पख्तूनख्वा बजट के हवाले से तफसीली गुफ्तगू हुई है। मैंने आपको पहले बताया था कि बैरिस्टर साहब जो हैं वो खैबर पख्तूनख्वा के मोहसिन नकवी हैं, और ये एक्चुअली एस्टेब्लिशमेंट के आदमी हैं, ज़बरदस्त किस्म के इनके ताल्लुकात हैं एस्टेब्लिशमेंट के साथ, और ये कोई ढके छुपे नहीं है, ये बहुत पुराने ताल्लुकात हैं। अच्छा जी, उन्होंने कहा जबकि बजट से मुताल्लिक कानूनी और आईनी पेचीदगियों पर अपोजिशन की साजिश पर इमरान खान साहब को आगाह किया, बजट पास ना किया जाता तो संगीन कानूनी और आईनी मसाइल पैदा हो सकते थे। पेचीदगियों के बायस ना तो तनख्वाहें दी जा सकती थी और ना ही हुकूमती अखराजात पूरे किए जा सकते थे। सूबे में बहरान की सूरत हाल जन्म ले सकती थी। लिहाजा इमरान खान साहब को सारी चीज़ें बताई जिसके तहत उन्हें लगता है कि बजट पास करवाना बहुत ज़रूरी था, और इमरान खान साहब अगर अली अमीन गंडापुर से और मुजम्मल असलम से मिल लें तो बजट के अंदर रद्दोबदल मुमकिन है, और इमरान खान से मुलाकात में वो बजट से मुताल्लिक हदायत जारी करेंगे। देखिए, ये बजट तो लगभग एक जैसा ही होता है, कोई इतना फ़र्क तो होता नहीं। असल मामला था शायद जो मुझे महसूस हुआ, इमरान खान साहब ये साबित करना चाहते थे कि वो बालादस्त हैं और एस्टेब्लिशमेंट उनकी मर्जी के बगैर चीज़ें नहीं कर सकती, और एस्टेब्लिशमेंट साबित करना चाहती थी कि जनाब आप जेल में पड़े, हम करके आपको दिखा देंगे। उन्होंने करके दिखा दिया, तो बजट तो पास हो गया। अब ये बैरिस्टर साहब ने कहा जी इमरान खान साहब राजी हो गए। इमरान खान साहब का एक ट्वीट आया, जो इमरान खान साहब का ट्वीट है वो मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ, उससे ज़रा मजीद क्लैरिटी आ जाएगी। इमरान खान साहब अपने ट्वीट में कहते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त हाइब्रिड निज़ाम नहीं बल्कि मार्शल लॉ है और मुकम्मल डिक्टेटरशिप नाफिज है। इसकी वादे मिसाल सदर ट्रंप का शहबाज शरीफ और जरदारी के बजाय आसिम मुनीर से मुलाकात करना है, क्योंकि उन्हें भी पता है कि तमाम इख्तियारात आसिम मुनीर के पास ही हैं। इसीलिए मैं भी ये कहता हूँ कि मुज़ाकरात उन्हीं से होने चाहिए जिनके पास इख्तियारात हैं। खैबर पख्तूनख्वा के इलाकों में ड्रोन हमले और मासूम जानों के ज़िया इंतहाई अफसोसनाक है। मैंने पाकिस्तान में अमरीकी ड्रोन हमलों के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाज और मार्च किए हैं। इस मामले पर मेरा मौक़िफ़ दुनिया के सामने है। बेगुनाहों का जब भी कत्ल होता है इससे दहशतगर्दी बढ़ती है। ड्रोन हमलों के जिम्मेदारों के खिलाफ खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत FIR दर्ज करवाए। ये बात मैंने पहले कई मरतबा कही है कि देखें, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत ये कहती है कि ये ड्रोन हमले गलत हो रहे हैं तो फिर इनके खिलाफ FIR दर्ज होनी चाहिए, लेकिन FIR दर्ज नहीं होती। एक तरफ ये कहा जाता है कि ये हमले जो हो रहे हैं, ड्रोन हमले, इनके अंदर पाकिस्तान की अफवाज का कोई ताल्लुक नहीं है या पाकिस्तान की डिफेंस फोर्सेज का कोई ताल्लुक नहीं है। तो फिर अगर कोई और पाकिस्तान के अंदर ड्रोन हमला कर रहा है तो उसके ऊपर FIR तो दर्ज करना बनती है। ये मैंने पहले भी नुक्ता उठाया था, आज इमरान खान साहब ने भी कहा, लेकिन खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत FIR दर्ज नहीं कर पाई।
امریکی انٹیلیجنس رپورٹ جو ہے وہ لیک ہو گئی ہے. بڑی ہی امبیرسنگ رپورٹ ہے امریکہ کے لیے, اسرائیل کے لیے. سر پکڑ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ اس رپورٹ نے سارا چٹا پٹا کھول کے رکھ دیا, اور ایران کس طرح فاتح ثابت ہوا ہے یہ خود امریکی رپورٹ جو ہے وہ یہ بات کہہ رہی ہے. اسرائیلی ٹی وی کے اپنے اوپر بھی جو ہے وہ جناب شکست تسلیم کرنے کا سلسلہ جو ہے ایک قسم کا شروع ہو گیا ہے. علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے جناب سیدھا ہی عدالت پہنچ گئے آج. گنڈاپور صاحب گیم کیا کھیل رہے ہیں, سابق انڈین کرکٹر نے انڈین کرکٹ ٹیم کو ایک کتے سے تشبیہ دے دی. امریکی انٹیلیجنس رپورٹ جو ہے وہ لیک ہو گئی ہے, اور بڑی ہی امبیرسنگ رپورٹ ہے امریکہ کے لیے, اسرائیل کے لیے. ابھی تھوڑی دیر میں اس کی تفصیلات جو ہے میں آپ کے سامنے پیش کروں گا. امریکہ کے اسرائیل کے اندر جو ہے وہ سر پکڑ کے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں کیونکہ اس رپورٹ نے سارا چٹا بٹا کھول کے رکھ دیا, اور ایران کس طرح فاتح ثابت ہوا ہے یہ خود امریکی رپورٹ جو ہے وہ یہ بات کہہ رہی ہے. ساتھ ہی ساتھ اسرائیلی ٹی وی کے اپنے اوپر بھی جو ہے وہ جناب شکست تسلیم کرنے کا سلسلہ جو ہے ایک قسم کا شروع ہو گیا ہے. اس کی ڈیٹیلز بھی میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. علی امین گنڈاپور صاحب جو ہے جناب سیدھا ہی عدالت پہنچ گئے آج. اور وہ عدالت کیوں گئے, وہاں پہ کیا ہوا, وہاں پہ بھی وہ ایک منصور نامی شخص سے ملے. نہیں, میں جج صاحب کی بات کروں, منصور علی شاہ صاحب سے. ان کی ملاقات ہوئی. گنڈاپور صاحب گیم کیا کھیل رہے ہیں کچھ اس کے بارے میں بات کریں گے. اور آخر میں جناب ایک سابق انڈین کرکٹر نے انڈین کرکٹ ٹیم کو ایک کتے سے تشبیہ دے دی ہے. یہ معاملہ کیا ہے, یہ کیوں تشبیہ دی گئی ہے, یہ بھی میں تفصیلات تھوڑی دیر میں جو ہے وہ آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں. لیکن سب سے پہلے ذرا ایران اور اسرائیل کے حوالے سے, کیونکہ بڑی مزے کی جناب وہ انٹرنل رپورٹ ہے جو لیک ہوئی ہے, تو میں اس کی ڈیٹیلز جو ہے میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. لیکن سب سے پہلے خبر یہ ہے کہ ایران کی پارلیمنٹ نے جوہری تنصیبات کی سلامتی کی ضمانت ملنے تک اقوام متحدہ کے جوہری نگرانی کے ادارے IAEA کے ساتھ تعاون معطل کرنے کی جناب منظوری دے دی ہے. انہوں نے کہا جناب ہم اب آپ کے ساتھ جو ہے کوئی کوآرڈینیشن نہیں کریں گے. یہ ذہن میں رکھیے گا, یہ جو ادارہ ہے یہ مانیٹرنگ کرتا تھا, یہ چیک کرتا تھا, یہ تمام تر جو ہے وہ انسپیکشنز کرتا رہا ہے نیوکلیئر سائٹس کی ایران کے اندر. اب انہوں نے ایران نے کہا کہ جناب بس ساڈی بہت ہو گئی, تہاڈے نال کوئی گل بات نہیں ہونی. رائٹرز کے مطابق ایران کے سرکاری نشریاتی ادارے نے کہا ہے کہ جی بل پر یہ پارلیمنٹ میں بل پیش کیا گیا, اور اس بل پر عمل درآمد کے لیے اب اسے ایران کی سپریم نیشنل سیکورٹی کونسل کی منظوری جو ہے درکار ہوگی. اور جیسی اگر انہوں نے منظور کر دیا تو کہانی ختم ہے. یونائٹڈ نیشنز کے اس ادارے کے ساتھ جو ہے ایران اب کوآرڈینیٹ نہیں کرے گا. اچھا جی, اس کے علاوہ ایران نے آج اعلان کیا کہ اس نے 3 افراد کو جناب اسرائیل کے لیے جاسوسی کے الزام میں پھانسی دے دی ہے, اور یہ اعلان دونوں ممالک کے درمیان جنگ بندی کے آغاز سے صرف ایک دن بعد سامنے آیا ہے. عدلیہ کے مطابق ان افراد ادریس علی, آزاد شجاعی اور رسول احمد رسول کو اس وقت گرفتار کیا گیا جب وہ مبینہ طور پر ملک میں ساز و سامان سمگل کرنے کی کوشش کر رہے تھے تاکہ ٹارگٹ کلنگ کی جا سکے. ان پر اسرائیلی حکومت کے ساتھ تعاون کا الزام عائد کیا گیا ہے, اور بیان میں کہا گیا ہے کہ پھانسیوں پر آج صبح عمل درآمد کیا گیا. 3 افراد کو پھانسی دے دی گئی ہے جناب. تہران باقاعدگی سے غیر ملکی انٹیلیجنس ایجنسیوں خصوصاً اپنے دشمن اسرائیل کے لیے کام کرنے والے مشتبہ ایجنٹوں کی گرفتاری اور پھانسی کا اعلان کرتا رہتا ہے. اب یہ تعداد جو ہے وہ 3 افراد کی ہو گئی ہے. میں ابھی چیک کروں گا, اس میں میرے خیال میں یہ تعداد اب کافی زیادہ بڑھ گئی ہے, تو میں اس کی ڈیٹیلز اگلے ویلاگ میں انشاءاللہ شیئر کروں گا. اچھا جی, اب آ جائیں جناب بڑی خبر کے اوپر, اور وہ یہ ہے کہ ایک تو اسرائیلی ایک سیاستدان ہے ارون ہزن, انہوں نے جناب وہ اسرائیلی ٹی وی کے اوپر بیٹھے ہوئے پروگرام کر رہے تھے, اور انہوں نے پروگرام کے دوران جو ہے وہ اس بات کا اقرار کیا ہے. میں ورڈ ٹو ورڈ آپ کے سامنے رکھ دوں تاکہ آپ کو پوری کہانی جو ہے وہ پتہ لگے. تو انہوں نے کہا ہے کہ جی ایرانی جو فردو فیول انریچمنٹ پلانٹ ہے اسے صرف اندر سے تباہ کیا جا سکتا ہے. انہوں نے کہا ہم اس وہم و گمان سے ہمیں باہر آنا ہوگا, یہ صرف اندر سے ممکن ہے, باہر سے جتنے مرضی آپ بم گرا لیں اس سے کچھ نہیں ہوتا. اس نے کہا کہ جی تشویشناک بات یہ ہے کہ ہم نے ایران کے نیوکلیئر پروگرام کو ختم کرنے کا ہدف مقرر کیا تھا, لیکن ہم یہ کرنے میں ناکام رہے ہیں. یہی وجہ ہے کہ کل علیمہ خان صاحبہ نے جو گفتگو کی بجٹ کے بارے میں, علی امین گنڈاپور کے بارے میں, خیبر پختونخوا اسمبلی کے بارے میں, اراکین کے بارے میں, اور عمران خان کی رہائی نہ کروانے کے بارے میں جو گلے شکوے کیے اور جو انہوں نے پارٹی رہنماؤں کو سنائیں, وہ ساری کی ساری گفتگو پاکستان تحریک انصاف کے آفیشیل پیج پہ دستیاب ہے بمائے ان کے آواز کے. لیکن اس وقت تک جب میں آپ کو یہ ریکارڈ کروا رہا ہوں, اس وقت تک علی امین گنڈاپور کی وہ سٹیٹمنٹ نہیں ہے جو انہوں نے اپنی صفائی میں دی ہے. علی امین گنڈاپور نے اپنی صفائی میں یہ کہا تھا کہ جناب اس سوال ہی پیدا نہیں ہوتا, اور جب بھی حکم آئے گا عمران خان صاحب کی طرف سے ہم یہ کر دیں گے, ہم وہ کر دیں گے. لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے راتوں رات بجٹ منظور کروا لیا. اب انہوں نے اسپیکر خیبر پختونخوا اسمبلی کو کیا کہا, اراکین کو کیا کہا, اپنی کابینہ کو کیا کہا, اس سے پہلے ان کی کس سے ملاقات ہوئی, کہاں ہوئی, کیسے ہوئی, اور انہوں نے اب بجائے اس کے کہ اپنے پارٹی چیئرمین کی ہدایات لینے کے بجائے, پارٹی لیڈر بانی کی ہدایات لینے کے بجائے انہوں نے دوسری ہدایات کو زیادہ سمجھا.
तो ये तो है। नंबर 1 सोशल मीडिया टीम को जारी कर दी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के ऑफिशियल पेज पे अली अमीन गंडापुर साहब आउट हो चुके हैं और उन्हें वाज़ेह तौर पर बता दिया गया है कि अब ज़रा खींच के रखें काम। दूसरा ये कि अब अली अमीन गंडापुर को हटाया कब जाएगा, ये है असल सवाल, क्योंकि अब इमरान खान साहब के साथ जैसे ही किसी मुलाकात होगी सीनियर रहनुमाओं की, पार्टी लीडर्स की, तो उसके बाद सूरत हाल वाज़ेह हो जाएगी। और एक मौका अली अमीन गंडापुर को दिया है इमरान खान साहब ने, और वो ये है कि फिल फौर रजू किया जाए और बजट को असर न उसका जायज़ा लिया जाए और हम नाजायज़ और इलेक्शन चोर, मैंडेट चोर हुकूमत, वफाकी हुकूमत को सपोर्ट क्यों करें। तो लिहाजा पहली बात तो ये हो गई है जी। अब देखते हैं कि इस पे हिदायत कैसे आती हैं। उसकी वजह यह है कि शाहिद खटक साहब कहते हैं कि अगर अली अमीन साहब को इमरान खान साहब ने हटा दिया है तो बता दें, ताकि मैं सबसे पहले उसके खिलाफ खड़ा हो जाऊं, फैसला इमरान खान का ही चलेगा। इसी तरीके से पार्टी के अंदर ये आवाज़ें शुरू हो गई हैं